मोहतरम आज़मीन इकराम, यह वीडियो हज के इंतज़ामी उमूर के मद्देनज़र बनाई गई है। मजहबी उमूर, आमाल व मसाइल के लिए अपने उलमा इकराम से राबता कायम करें। मदीना मुनव्वरा वो मुक़द्दस शहर है जो इंतहाई शर्फ व फजीलत वाला है और आलम इस्लाम के दो मुक़द्दस शहरों में से एक है। मदीना मुनव्वरा में वाक़े मस्जिद नबवी में एक नमाज का सवाब हज़ारों नमाज के बराबर है। यही मस्जिद नबवी के अंदर रोज़े रसूल और रियाजुल जन्ना है, जिसके बारे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे घर और जन्नत के दरमियान का हिस्सा जन्नत के बागों में से एक बाग है। हदीस में आता है कि मदीना मुनव्वरा वो मुक़द्दस शहर है जिसकी हिफाजत फरिश्ते करते हैं। मस्जिद नबवी से कुछ दूरी पर आलम इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद कुबा वाक़े है, जहां पर 2 रकत नफिल नमाज का सवाब एक उम्र के बराबर है। हज कमेटी ऑफ इंडिया पूरी ईमानदारी से हज 2024 को कामयाब बनाने के लिए कोशां है, मगर इस मिशन को पूरी तरह से कामयाब बनाने के लिए आज़मीन हज से भी भरपूर ताउन की उम्मीद करती है। सफ़र हज के दौरान आपका क़याम 8 दिनों के लिए इस मुक़द्दस शहर में रहेगा। हज कमेटी की तमाम तर कोशिश रहती है कि तमाम हुज्जाज इकराम को मस्जिद नबवी में 40 नमाजें अदा करने की सआदत हासिल हो सके, मगर तमाम आज़मीन इस बात का भी ख्याल रखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक व आदात का बेहतरीन नमूना है। इसीलिए हमारी तमाम तर कोशिशें ये रहनी चाहिए कि हमारे अखलाक व अतवार से इस मुक़द्दस सरज़मीन पर किसी को भी तकलीफ व परेशानी ना हो। मस्जिद नबवी में और रोज़े रसूल की अज़मत व हुर्मत का हमेशा ध्यान रखें। रोज़े रसूल पर हाज़िरी के वक्त निहायत अदब व एहतराम के साथ सलाम पेश करें, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम पेश करने वालों का जवाब बजाते खुद मरहमत फरमाते हैं। रोज़े मुबारक पर आपकी हाज़िरी बाइस सआदत है। इस पर जितना फ़ख्र किया जाए कम है, लिहाजा ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े मुबारक पर हाज़िरी देने और सलाम पेश करने की कोशिश होनी चाहिए। हज कमेटी ऑफ इंडिया कौंसलेट जनरल ऑफ इंडिया जिद्दा के ताउन से हाजियों के लिए खुसूसी इंतजामात करती है। ऐसे आज़मीन हज जिनकी आमद बराह रास्त हिंदुस्तान से मदीना मुनव्वरा होती है, उन पर एहराम बांधने की क़ैद नहीं है। वो मदीना मुनव्वरा पहुंचने के बाद और वहां 8 दिन गुजार कर मक्का मुकर्रमा के लिए रवाना होंगे और इस तरह तमाम आज़मीन हज 8 ज़िलहिज्जा से पहले मक्का मुकर्रमा पहुंच जाएंगे। मदीना मुनव्वरा से एहराम बांधने की मीक़ात ज़ुल्हुलैफ़ा नामी जगह है, इसे अबियार अली भी कहते हैं। आज़मीन वहां से उम्र या हज की नीयत करें। मदीना मुनव्वरा में आज़मीन हज के लिए कई ब्रांच ऑफिस का इंतज़ाम रखा जाता है। सामान की गुमशुदगी या किसी और परेशानी की सूरत में आज़मीन बराह रास्त किसी भी करीबी ब्रांच से राब्ता कर सकते हैं, जहां उनकी परेशानियों को दूर करने की भरपूर कोशिश की जाएगी। मदीना मुनव्वरा में तमाम हुज्जाज इकराम के लिए वजारत अक़लियती उमूर और वजारत सेहत के ताउन से डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, अस्पताल और दवाखानों का माकूल इंतज़ाम रहता है, जहां हस्ब ज़रूरत या इमरजेंसी की सूरत में इन तिब्बी खिदमात से फ़ायदा उठाया जा सकता है। मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा जाने वाले हुज्जाज इकराम अपनी बिल्डिंग्स और इमारतों में मौजूदा नोटिस बोर्ड पर नज़र बनाए रखें। ऐसे हुज्जाज इकराम को मदीना मुनव्वरा रवानगी की इत्तला बजरिए नोटिस दी जाएगी, जो कि मक्का मुकर्रमा में वाक़े उनकी रिहायशी इमारतों, बिल्डिंगों में चिस्पा की जाएगी और हिंदुस्तानी हज कमेटी कौंसलेट जनरल ऑफ इंडिया जिद्दा और ब्रांच ऑफिस की तरफ से मुतय्यन अमले के राब्ते में रहें और मदीना मुनव्वरा रवानगी की मालूमात हासिल करते रहें। मक्का से मदीना जाने वाले तमाम हुज्जाज इकराम अपने साजो सामान के साथ मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले जाएं, क्योंकि जैसे पहले बताया गया है कि उनकी मुल्क वापसी मदीना एयरपोर्ट से होगी। मक्का से मदीना का सफ़र मुअल्लिम की ज़ेर निगरानी होगा। मुअल्लिमीन की बसें आपके साजो सामान के साथ आपको मक्का से मदीना ले जाएंगी। मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा की दूरी तकरीबन 450 किलोमीटर है और आप मदीना मुनव्वरा लगभग 8 घंटे का सफ़र तय करके पहुंचेंगे। मदीना मुनव्वरा पहुंचकर हिंदुस्तानी हज कमेटी व इंडियन कौंसलेट जिद्दा का अमला
آپ کو آپ کی رہائش گاہ پر لے جائے گا۔ یاد رہے کہ مکہ مکرمہ کی طرز پر یہاں آپ کی رہائش گاہوں میں باورچی خانے نہیں ہوں گے۔ یہاں کمروں میں کسی بھی طرح کا کھانا بنانے کی سخت ممانعت ہے۔ اپنی رہائش گاہ سے باہر نکلتے وقت اپنی عمارتوں اور راستوں کی نشاندہی کر لیں۔ بہتر ہوگا کہ اپنی قیام گاہ کا لوکیشن اپنے موبائل میں محفوظ کر لیں تاکہ راستہ بھٹکنے اور گم ہونے کا ڈر نہ رہے۔ اپنی رہائشی بلڈنگوں کے وزٹنگ کارڈز اپنے پاس محفوظ کر لیں۔ اکثر کارڈوں میں دوسری تفصیلات کے ساتھ ساتھ عمارت سے مسجد نبوی تک کے راستے کا نقشہ بھی مذکور ہوتا ہے۔ مسجد نبوی میں خواتین و مرد حضرات کے داخلی دروازے الگ ہونے کے ساتھ ساتھ نمازیں ادا کرنے کے لیے بھی علیحدہ مقامات مخصوص ہوتے ہیں۔ لہٰذا آپ اپنے ساتھی خواتین کے ساتھ پہلے ہی عبادت سے فارغ ہونے کے بعد ملنے کے مقام کا تعین کر لیں، کیونکہ اکثر ان مواقع پر بھیڑ بہت زیادہ ہو جاتی ہے جس سے ساتھ چھوٹنے کا خدشہ بنا رہتا ہے۔ مسجد نبوی کے پاس سب سے نزدیکی دواخانہ جنت البقیع کی چہار دیواری کے قریب واقع ہے اور دوسرا سب سے قریبی دواخانہ باب السلام کے سامنے ہے جس کا نام الصافیہ ہیلتھ سینٹر ہے۔ آپ مسجد نبوی میں داخل ہو کر نماز ادا کیجیے اور نماز سے فراغت کے بعد روضہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری کے لیے آگے بڑھیں۔ سلام پیش کرنے کے لیے باب السلام سے داخل ہوں اور درود و سلام کے بعد باب البقیع سے باہر نکلیں۔ آپ کے ٹھیک سامنے چند قدم کے فاصلے پر جنت البقیع قبرستان واقع ہے جہاں مقررہ اوقات پر حاضری کے لیے کھولا جاتا ہے۔ مسجد نبوی کے حدود میں داخل ہوتے ہی آپ کو بلاکس کی شکل میں چھوٹی چھوٹی عمارتیں نظر آ جائیں گی جو کہ در حقیقت طہارت خانے اور وضو خانے ہیں جن پر نمبرات درج ہوتے ہیں۔ روضہ مبارک کے پیچھے چبوترا نما ایک جگہ ہے جو صفہ کہلاتی ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں علم حاصل کرنے کے لیے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین جمع ہوا کرتے تھے اور درس و تدریس کا سلسلہ اسی جگہ ہوا کرتا تھا۔ بھیڑ اور مجمع ہونے پر صبر سے کام لیں کیونکہ یہ نہایت ادب و احترام کے مقامات ہیں۔ ذرا سی بے ادبی آپ کو ثواب عظیم سے تو محروم رکھے گی ہی، علاوہ ازیں آپ بے ادبی کے گناہ کے بھی مرتکب ہو جائیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقہ کے بعد سیدھی جانب میں حضرت ابو بکر و حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی قبریں ہیں، لہذا ان کے روبرو بھی سلام پیش کریں۔ قیام مدینہ منورہ کے دوران کثرت سے روضہ رسول پر درود و سلام عرض کرتے رہیں۔ مدینہ منورہ کے کچھ تاریخی مقامات کی زیارتیں۔ مسجد نبوی، اس کا ذکر پہلے کر چکے ہیں۔ حجر مبارکہ یا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا کمرہ مبارک ہے۔ وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی میں دفن کیا گیا اور اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق بھی یہیں پر دفن ہوئے۔ ریاض الجنہ، قدیم مسجد نبوی میں ممبر اور روضہ اقدس کے درمیان جو جگہ ہے وہ ریاض الجنہ کہلاتی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان کی جگہ جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے۔ ریاض الجنہ کی شناخت کے لیے یہاں سفید سنگ مرمر کے ستون ہیں اور ان ستونوں کو استوانہ کہتے ہیں۔ ان ستونوں پر ان کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں۔ ریاض الجنہ میں نمازیں ادا کرنا زیادہ ثواب کا باعث ہے، نیز قبولیت دعا کے لیے بھی خاص مقام ہے۔ جنت البقیع مدینہ منورہ کا ایک قدیمی قبرستان ہے اور جبل احد مسجد نبوی سے تقریباً 3 میل کے فاصلے پر یہ مقدس پہاڑ واقع ہے جس کے متعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، احد کا پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم احد سے محبت کرتے ہیں۔ مسجد قباء، یہ مسجد نبوی سے تقریباً 4 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ مسلمانوں کی یہ سب سے پہلی مسجد ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے جب مدینہ منورہ تشریف لائے، یہاں قیام فرمایا اور آپ نے صحابہ کرام کے ساتھ خود اپنے دست مبارک سے اس مسجد کی بنیاد رکھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص اپنے گھر سے نکلے اور مسجد یعنی مسجد قباء میں آ کر 2 رکعت نفل نماز پڑھے تو اسے ایک عمرہ کے برابر ثواب ملے گا۔ مسجد جمعہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اسی مسجد میں جمعہ ادا فرمایا تھا۔ یہ مسجد قباء کے قریب واقع ہے۔ مسجد قبلتین، اس مسجد میں ایک نماز 2 قبلوں کی طرف ادا کی گئی تھی، اس لیے اسے مسجد قبلتین کہتے ہیں۔ مساجد 7، یہ مسجد فتح، غزوہ خندق یا غزوہ احزاب کے نزدیک واقع ہے۔
हुज्जाज कराम, वो हुज्जाज कराम जिनकी फ्लाइट डायरेक्ट मदीना मुनव्वरा उतरती है, वो 8 दिन मदीना में गुजार कर मक्का मुकर्रमा के लिए रवाना हो जाते हैं। मगर वो हुज्जाज जिनकी फ्लाइट बराह रास्त हिंदुस्तान से जिद्दा उतरती है, वह जिद्दा पहुंचकर मक्का मुकर्रमा जाते हैं और हज की अदायगी के बाद हस्बे प्रोग्राम उनको मक्का से मदीना मुनव्वरा रवाना किया जाता है। और ऐसे हाजियों की वापसी भी मदीना मुनव्वरा से होती है। वापसी के वक्त हुज्जाज इकराम अपने फ्लाइट से 24 घंटे कब्ल अपने सामान तैयार कर लें, क्योंकि फ्लाइट से 24 घंटा कब्ल उनका फी हाजी 40 किलो चेक इन सामान वजन करके फ्लाइट टैक्स जिस्मा करके एयरपोर्ट के लिए रवाना कर दिया जाएगा। और रवानगी से कब्ल हुज्जाज इकराम को फी हाजी सिर्फ 7 किलो वजन का हैंड बैग ले जाने की इजाज़त है। तमाम हाजियों को फी हाजी 5 लीटर जमजम हिंदुस्तानी एयरपोर्ट पर ही सौंपने का इंतजाम रहेगा। लिहाजा हुज्जाज इकराम को हिदायत दी जाती है कि जमजम अपने साथ न ले जाएं, खास तौर पर जमजम अपने बैग वगैरह में बिल्कुल न रखें, क्योंकि इसकी वजह से आपका सामान एयरपोर्ट पर ही रोका जा सकता है। अल्लाह ताला आपके हज को आसान बनाए और हज मबरूर की सआदत बख्शे। आमीन सुम्मा आमीन।